वॉइस और बोर्ड क्लियर है? कंफर्म कीजिए। शाबाश। वालेकुम अस्सलाम। अरीबा। तो अगर हम बात करेंगे, हमने बोला था कि यूनिट नंबर 7 हम कंप्लीट कर चुके हैं और अब हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर 3 जो कि उर्दू गजल यूनिट का नाम है। तो अगर हम बात करेंगे, हमने पहले वो स्टार्ट किया था 1 अगस्त मेरे ख्याल से वो डेट था। तब हमने जो है उर्दू गजल के बारे में पढ़ा था। इसके जो है इसके बारे में जो गजल का फन है, इसका आगाज और इर्तिका है, इवन कि हमने जो है कुल्ली कुतुब शाह के बारे में भी पढ़ा था। हाँ। तो अगर आपको याद हो तो हमने कुल्ली कुतुब शाह के अलावा और किसी को पढ़ा था गजल को शरा में? शबाश अरीबा, जवाब दीजिए मुझे। हाँ, तो मुझे लगता है हमने सिर्फ जो है मोहम्मद कुली कुतुब शाह को पढ़ा है ना? अच्छा, वली दकनी से स्टार्ट करना है, ठीक है ना? सॉरी। तो अगर हम देखेंगे मोहम्मद कुली कुतुब शाह हमारे निसाब में शामिल नहीं है, तो हमारे निसाब से शामिल जो है वली दकनी है। तो अगर हम देखेंगे मोहम्मद कुली कुतुब शाह के हवाले से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, इसीलिए हमने उसको पढ़ाया था। तो जहां तक मेरा ख्याल है, मुझे लगता है हमने वली दकनी को भी पढ़ा था। अरीब, आप श्योर है? शाबाश बच्चे, मुझे जो है क्लियर बताइए, हमने कितना पढ़ा था? हमने सिर्फ एक को ही पढ़ा था या हम वली दखनी को भी पढ़े थे? अच्छा, चलिए फिर हम वली दखनी को ही पढ़ते हैं, ठीक है। और जिस बच्चे ने वो क्लास नहीं देखी है, एक सेकंड। अगर किसी बच्चे ने वो क्लासेस नहीं देखी है, तो आप देख सकते हैं 1 अगस्त के बीच वो क्लास हमने ली है उर्दू गजल के हवाले से। फिर कुछ बच्चों का एग्जाम जो है जून वाला एग्जाम जो कैंसिल हुआ था, वो एग्जाम बच्चों को था, तो उसकी वजह से जो है उस क्लास को हम, उस यूनिट को हम फिर रोक लिए थे। हाँ, हिना का एग्जाम था, तो बच्चों ने बोला था थोड़ा सा प्रैक्टिस कराने के लिए जो बाकी यूनिट्स है उनके हवाले से थोड़ा सा इम्पोर्टेंट पढ़ाइए, ताकि एग्जाम में हमारी मदद हो। हाँ बच्चे, फिर मैंने थोड़ा सा रिवीजन कराया था। तो चलिए कोई बात नहीं, हम वली दखनी को ही पढ़ते हैं, है ना? चलिए। तो वली दखनी है, अगर हम देखेंगे इसको बराबर एक जो है एक क्लास में कवर हो जाएगा। और मीर तकी मीर है, गालिब है, और बाकी जो है उनको हम दो दो कवर करेंगे। अगर हम देखेंगे शाद है, असगर है, फिराक है, दो दो को हम कवर करेंगे ताकि हम अच्छे से अपना सिलेबस कवर कर पाए, वरना आपका सिलेबस कवर नहीं हो पाएगा। डालिए हेडिंग बच्चे। हाँ, कल से फर्स्ट पेपर की भी क्लास जो है सर लेंगे। तो उन्होंने बताया था 9 बजे, सुबह के 9 बजे आपकी वो क्लास रहेगी। तो फिर कुछ दिनों बाद ही जो है, यानी कि 2-3 दिनों के अंदर ही आपका टाइमिंग चेंज कर दिया जाएगा, क्योंकि आपके अकॉर्डिंग ही टाइमिंग को रख दिया जाएगा। क्योंकि कल आप उस क्लास को जो है ज्वाइन करेंगे सुबह के 9 बजे। चलिए। वली दकनी, आप सभी को पता है वली दकनी है, जो कि दक्कन की शायर है। बहुत ही हमें यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो ध्यान से जो है इसको लिख लीजिए। वली दकनी की अगर हम बात करेंगे, आप सभी को पता है इनका नाम क्या था, क्योंकि इनका नाम कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर्स देखे होंगे, इनका नाम जो है वहां पे जो है कंफ्यूजन फिर क्या करता है, क्रिएट करता है। इनका नाम वली मोहम्मद है, तो ऑप्शन में क्या दिया जाता है? अली मोहम्मद है, वली मोहम्मद, ये इनका क्या नाम है, लेकिन आपको अच्छे से याद रखना है वली दकनी का नाम जो था वली मोहम्मद था। को वहाँ पे ऑप्शन में दिया जाता है मोहम्मद वली, अली मोहम्मद, बल्कि अगर हम बात करेंगे, इनका नाम जो था वली मोहम्मद था, ठीक है। और लकब इनका क्या था? शम्सुद्दीन इनका लकब था। शम्सुद्दीन, शम्सुद्दीन इनका लकब था। वेरी गुड। वालेकुम अस्सलाम बच्चे, ही ना?
तो इसके बाद अगर हम देखेंगे वली औरंगाबादी की अगर हम बात करेंगे, इनकी पैदाश और वफ़ात के हवाले से थोड़े से इख्तिलाफ़ात है, लेकिन आप याद रखेंगे, ठीक है? वली औरंगाबादी की अगर हम बात करेंगे, इनकी पैदाइश जो है 1668 में इनकी पैदाइश हुई है, कहाँ पर? औरंगाबाद में। इनके हवाले से जो है क्लियरिफ़िकेशन नहीं है इनकी पैदाश और वफ़ात के हवाले से, लेकिन आप ये याद रखेंगे, जब भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनता है तो इसी डेट के अकॉर्डिंग ही बनता है। अगर जो है ज़्यादातर इनके हवाले से क्वेश्चन नहीं बनते हैं, जहाँ पर भी इख्तिलाफ़ात होते हैं। हाँ, बच्चे होमवर्क वो हम लास्ट में करेंगे। मुझे याद दिलाना, ठीक है? वो हम लास्ट में करेंगे, फिलहाल पढ़ते हैं। तो बात करेंगे 1668 में औरंगाबाद में वली दक्कनी पैदा हुए थे और इनका इंतकाल हुआ था 1720-25 के दरमियान। 1720-25 के दरमियान, ये तो एक्यूरेट पता नहीं है 1720 में, 1725 में, 22 में, 23 में, तो एक्यूरेट बिल्कुल भी पता नहीं है। कुछ लोगों का कहना है कि 1720 में, कुछ का 1723 में, 1725 में, तो इस तरह हम देख सकते हैं, इनका जो इंतकाल हुआ है इसी दरमियान हुआ है। 1720 या 25 के दरमियान अहमदाबाद में इनका इंतकाल हुआ है, ठीक है? अहमदाबाद में इनका इंतकाल हुआ है। क्लियर है? चलिए बच्चे, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर हम देखेंगे वली दक्कनी के बारे में, अहले दक्कन के मुताबिक अगर हम देखेंगे, वली मोहम्मद का जो है वतन क्या था? औरंगाबाद, और अहले गुजरात के मुताबिक अहमदाबाद था। तो अहले दक्कन के मुताबिक इनका वतन कौन-सा था? अहले दक्कन के मुताबिक वली का वतन कौन-सा था? और अहले गुजरात के मुताबिक इनका जो वतन है कौन-सा था? तो अहले दक्कन के मुताबिक की बात करेंगे, वली मोहम्मद का वतन जो है औरंगाबाद था। मैं फिर से रिपीट करूँगी, अहले दक्कन के मुताबिक वली मोहम्मद का वतन औरंगाबाद था, और अहले गुजरात की बात करेंगे, इनके मुताबिक इनका जो वतन था अहमदाबाद था। गुजरात अहमदाबाद, ठीक है? अहले दक्कन के मुताबिक वली मोहम्मद का वतन औरंगाबाद था, और अहले गुजरात के मुताबिक अहमदाबाद। अहले गुजरात के मुताबिक अहमदाबाद। तो बात करेंगे इनकी पैदाइश जो है, आप सभी को पता है औरंगाबाद में पैदा हुए और इनका इंतकाल अहमदाबाद में हुआ है, ठीक है? तो चलिए इसके बाद देखते हैं। यहाँ तक क्लियर हुआ? शाबाश, पहले मुझे बताइए। तो अगर हम देखेंगे इसके बाद, वली के वालिद का क्या नाम था, ये भी बहुत अहम है। वली के वालिद का नाम शरीफ मोहम्मद था। वली के वालिद का नाम क्या था? शरीफ मोहम्मद जो है इनके वालिद का नाम था। तो अगर मैं बता दूं आपको, मैंने आपको पीडीएफ के लिए बताया था, मैं आपको पीडीएफ शेयर करूंगी उन सालों के हवाले से, क्योंकि मैं पेपर बनाने में थोड़ा सा बिजी थी, इसलिए वो जो है मैं अपलोड नहीं कर पाई, वो थोड़ा सा इनकम्प्लीट ही था। तो पेपर बना रहे थे हम आप लोगों के लिए। तो हमने सोचा था जो कल का हमारा क्लास मिस हुआ था किसी कारण, तो हमने सोचा था वो हम संडे को करेंगे, लेकिन संडे को आपका एग्जाम है, तो उस दिन वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो किसी दिन किसी भी संडे जो है उस क्लास को हम कर लेंगे। तो इनकी वालिद का नाम क्या था? शरीफ मोहम्मद जो है वली दकनी के वालिद का नाम था, और उनका खुद का नाम था वली मोहम्मद, और वालिद का नाम शरीफ मोहम्मद, ठीक है? और वली ने शेख नूरुद्दीन से इक्तिसाब फैज किया है। किसे? वली ने शेख नूरुद्दीन शेख नूरुद्दीन से इक्तिसाब फैज किया था। वली ने शेख नूरुद्दीन से इक्तिसाब फैज किया था। इसके बाद अब लिखेंगे वली दकनी जो है, मुझे बताइए वली दकनी ने जो है दहली का सफर कितनी मर्तबा किया था? शाबाश, एक कभी एग्जाम में क्वेश्चन मैंने देखा था। वेरी गुड, कब किया था? वली दकनी ने दिल्ली का जो सफर किया था सिर्फ एक मर्तबा किया था, लेकिन कब किया था ये भी मुझे बताइए। कभी कभी कुछ आसान से क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं जो हम एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, तो कभी कुछ आसान क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, आपको पता होना चाहिए। वेरी गुड अरीबा ही ना, 1700 ईस्वी में जो है
ولی دکنی نے دہلی کا سفر کیا تھا، صرف ایک مرتبہ کیا تھا. تو ولی نے اگر ہم دیکھیں گے 1700 میں اپنے عزیز ترین دوست کے ساتھ، جن کے دوست تھے ان کا نام تھا سید ابو المعالی، ان کے ساتھ انہوں نے جو ہے دہلی کا سفر کیا تھا 1700 میں. اور یہاں ان کی ملاقات کس کے ساتھ ہوئی تھی؟ سعد اللہ گلشن سے ان کی ملاقات دہلی میں ہوئی تھی. ویری گڈ. ان کے دوست کے ساتھ جو انہوں نے دہلی کا سفر کیا تھا، جن کا کیا نام تھا؟ سید ابو المعالی. سید ابو المعالی جو ہے ان کے دوست کا نام تھا. اور وہاں پہ جو ہے دہلی میں انہوں نے سعد اللہ گلشن سے ملاقات کی. سعد اللہ گلشن. سمجھ میں آیا؟ ولی نے صرف ایک مرتبہ دہلی کا سفر کیا تھا. کب کیا تھا؟ ایک مرتبہ کیا تھا 1700 میں اپنے عزیز ترین دوست کے ساتھ، جن کا نام تھا سید ابو المعالی. اور دہلی کا سفر انہوں نے کیا تھا، اور یہاں پر ان کی ملاقات جو ہے سعد اللہ گلشن سے ہوئی تھی. کلیئر ہے؟ تو اس کے بعد لکھ لیجیے شاباش. اس کے بعد لکھ لیجیے اگر ہم دیکھیں گے، میں نے آپ کو بتایا ہے ولی دکنی جو ہے انہوں نے ایک مرتبہ دہلی کا سفر کیا تھا. کبھی کبھی آپ کو اسٹیٹمنٹس میں بھی کوشچن دیا جائے گا ولی دکنی نے کتنی مرتبہ دہلی کا سفر کیا تھا، تو آپ بتائیں گے ایک بار کیا تھا، تو 1700 میں کیا تھا. تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے ولی جو ہے ولی دکنی مغلیہ بادشاہ اورنگزیب کے عہد میں دہلی گئے تھے. کس کے عہد میں گئے تھے؟ تو یہ کوشچن بھی بہت زیادہ اہم ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے جو ولی دکنی ہے دہلی گئے تھے، لیکن کس کے عہد میں گئے تھے؟ کس کے دور میں گئے تھے دہلی؟ تو اگر ہم دیکھیں گے ولی دکنی جو ہے مغلیہ بادشاہ اورنگزیب کے عہد میں دہلی گئے تھے. ولی مغلیہ بادشاہ اورنگزیب ولی مغلیہ بادشاہ اورنگزیب کے عہد میں دہلی گئے تھے. ویری گڈ. تو یہی سے آپ کے کوشچنز بنتے ہیں، لیکن آپ کو دھیان سے یاد رکھنا ہے. اس کے بعد لکھ لیجئے سعد اللہ گلشن نے جو ہے ہم نے پہلے ہی بات کی ولی دکنی جو ہے اپنے دوست کے ساتھ، جو ان کے عزیز دوست تھے سید ابو المعالی، ان کے ساتھ انہوں نے دہلی کا سفر کیا تھا. وہاں پر ان کی ملاقات جو ہے سعد اللہ گلشن سے ہوئی تھی. اور سعد اللہ گلشن انہیں جو ہے یعنی کہ ولی دکنی کو سعد اللہ گلشن نے 2 مشورے دیے تھے. وہ مشورے کون کون سے تھے شاباش؟ سعد اللہ گلشن نے ولی کو 2 مشورے دیے تھے. تو پہلا مشورہ تھا دکنی الفاظ کا استعمال کم کرو اور ان کی جگہ فارسی کی شیرین الفاظ کا انتخاب کرو. تو سعد اللہ گلشن جو ہے انہوں نے پہلا مشورہ جو دیا تھا ولی دکنی کو، وہ کیا دیا تھا؟ آپ جو ہے دکنی الفاظ کا استعمال کم کرو اور اس کی جگہ جو ہے کون سے الفاظ کا انتخاب کرو؟ فارسی کی شیرین الفاظ کا انتخاب کرو دکنی الفاظ کے بجائے. ٹھیک ہے؟ ہاں بچے، فارسی دکنی الفاظ کا استعمال کم کرو اور ان کی جگہ فارسی کی شیرین الفاظ کا انتخاب کرو. اور دوسرا مشورہ کیا دیا تھا؟ فارسی شاعری میں جو مضامین موجود ہے انہیں اپنی زبان میں ادا کرو. اور یہ بتایا تھا دوسرا مشورہ، جو فارسی جو ہے شاعری میں جو مضامین کیا ہے شامل ہے موجود ہے انہیں اپنی زبان میں کیا کرو؟ ادا کرو. تو یہ دوسرا مشورہ سعد اللہ گلشن نے ولی دکنی کو دیا تھا. میں پھر سے ایک بار ریپیٹ کرتی ہوں. سعد اللہ گلشن نے ولی دکنی کو 2 مشورے دیے تھے. پہلا،
दक्कनी अल्फाज का इस्तेमाल कम करो और उनकी जगह फारसी के शीरीन अल्फाज का इंतखाब करो। और दूसरा बताया था फारसी शायरी में जो मज़ामीन मौजूद है उन्हें अपनी ज़बान में क्या करो, अदा करो। यही 2 मशवरे दिए थे सादुल्लाह गुलशन ने वली दक्कनी को। उसके बाद देखेंगे उर्दू गज़ल की रिवायत के बरखिलाफ अगर हम देखेंगे, वली ने अपनी महबूबा को औरत मानकर मुखातिब किया है और औरत को आशिक के रूप में भी पेश किया है। तो उर्दू गज़ल की रिवायत के बरखिलाफ, ठीक है, इसके खिलाफ था। वली दखनी ने क्या किया था? अपनी महबूबा को औरत मानकर मुखातिब भी किया है और उनको क्या किया है? औरत को आशिक के रूप में भी पेश किया है। एक तो उनको मुखातिब भी किया है, ठीक है? औरत मानकर, और उसके बाद औरत को आशिक के रूप में भी पेश किया है, उसके रूप में भी पेश किया है। उर्दू गज़ल की रिवायत के बरखिलाफ वली ने अपनी महबूबा को औरत मानकर मुखातिब किया है और औरत को आशिक के रूप में भी पेश किया है। शाबाश, लिख लिया है। मैं फिर से रिपीट करूँ, मुझे बताइएगा। नहीं, जहाँ पर मुझे लगता है इम्पोर्टेंट है मैं वहां पर आपको बताती हूँ। जैसे कि ये क्वेश्चन मुझे लगा थोड़ा सा अहम है, कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। वली दखनी जब दिल्ली गए थे, किसके दौर में गए थे, यानी किसी अहद में गए थे? तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। तो इसके बाद लिख लीजिए जो वली दखनी है उनका दीवान दिल्ली कब पहुंचा था? वली दखनी का दीवान दिल्ली कब पहुंचा था? तो कहीं कहीं पर अगर हम देखेंगे 1717 है, 1718 है, 1719 भी है, और कहीं पर मैंने 1720 भी देखा है, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे वली दगनी का जो दीवान है 1719 ईस्वी में दिल्ली आया था। तो बहुत जगहों पे मैंने 17 भी देखा है, 18 भी देखा है, 20 भी देखा है। लेकिन जिस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा उसमें अगर ऑप्शन जो है 19 नहीं था, 19 की बजाय 20 था, 20 लगाएंगे। तो एक साथ चारों ऑप्शन नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। अगर चारों दिए जाएंगे तो आप 19 ही लगाएंगे। अगर 19 नहीं होगा, 18 होगा, 18 को लगाएंगे, 20 होगा, 20 को ही लगाएंगे। लेकिन ज्यादा प्रेफरेंस जो है 19 को आप देंगे, क्योंकि वली का दीवान जो है 1719 में ही दिल्ली आया था मुसफ़ी के मुताबिक। हाँ बच्चे, मुसफ़ी के मुताबिक। तो इसके बाद लिख लीजिए 1719 ईस्वी में वली का दीवान दिल्ली आने के बाद, जब वली का दीवान दिल्ली आया था 1719 ईस्वी में, उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज जो है इसी दीवान से हुआ था। दिल्ली में जो है इसी दीवान से, जो कि वली दखनी का दीवान दिल्ली पहुंचा था, इसी दीवान की वजह से जो है दिल्ली में उर्दू शायरी का क्या हुआ, बाकायदा आगाज हुआ, यानी कि शुरुआत हुई इसी के दीवान से, वली दखनी के दीवान से। 1719 ईस्वी में वली का दीवान दिल्ली आने से जो अगर हम देखेंगे, दीवान दिल्ली आने से दिल्ली में उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज हुआ था। और उस वक्त अगर हम देखेंगे दिल्ली का सूबेदार कौन था, उस वक्त दिल्ली का सूबेदार कौन था जब वली दखनी का दीवान दिल्ली पहुंचा था? वेरी गुड, मोहम्मद यार खान, वेरी गुड, मोहम्मद यार खान थे। ये मोहम्मद यार खान जो है वली दखनी के दोस्त भी थे, ठीक है। वली दखनी का दीवान जो 1719 में दिल्ली पहुंचा था, और उस वक्त जो सूबेदार थे दिल्ली के वो थे मोहम्मद यार खान, ठीक है। और बात करेंगे वली की, जो है वली ने अपने दीवान में कुछ हिंदू दोस्तों का भी जिक्र किया था और कुछ मुस्लिम दोस्तों का भी जिक्र किया था। उनका नाम मैं आपको बताऊंगी, थोड़ा सा याद रखेंगे। वली ने अपनी दीवान में जो है मुस्लिम जो है दोस्तों का भी जिक्र किया था और हिंदू दोस्तों का भी जिक्र किया था। जो इनके हिंदू दोस्त थे उनमें था गोविंद लाल था, विनोद था, अमृत लाल था, गोविंद लाल था। खेमदास का जिक्र जो है इन्होंने अपने दीवान में किया है। और वली की बात करेंगे, इन्होंने मुस्लिम दोस्त का जो जिक्र किया था अपने दीवान में, जैसे कि सैयद अबुल माली जो इनके दोस्त है। उसके अलावा मोहम्मद यार खान जो कि दिल्ली के सूबेदार थे जब इनका दीवान दिल्ली पहुंचा था तब। उसके अलावा कामिल व अकमल है, मोहम्मद मुराद है, शमसुद्दीन है, ठीक है। तो ये सारे जो है मुस्लिम दोस्त थे वली दखनी के। इन सारों का इन्होंने जिक्र किया है अपने दीवान में, जो दीवान दिल्ली पहुंचा था 1719 ईस्वी में, ठीक है। एक बार मैं फिर से रिपीट करूंगी, वली ने अपने दीवान में अपने हिंदू दोस्तों का जिक्र किया है, जैसे कि अमृत लाल। अब लिखेंगे हिंदू दोस्त,
جن کا ذکر انہیں اپنے دیوان میں کیا تھا، اور شارٹ میں لکھیں گے اور آگے لکھیں گے امرت لال ہے، امرت لال کے علاوہ گوبند لال ہے، ٹھیک ہے، گوبند لال کے علاوہ خیم داس ہے، اور اس کے علاوہ بنود ہے۔ اور مسلم دوستوں کی بات کریں گے، سید ابو المالی ہے، شمس الدین ہے، سراج ہے، کامل و اکمل ہے، محمد مراد ہے، اور محمد یار خان ان کے مسلم دوست ہے۔ ان سبھی کا ذکر انہوں نے اپنے دیوان میں کیا تھا۔ اور اس کے بعد بات کریں گے، ولی نے اپنے کلام میں ایک ہم عصر کا بھی ذکر کیا ہے جن کا نام فقیر اللہ آزاد تھا۔ ولی نے اپنے کلام میں کن کا ذکر بھی کیا ہے؟ اپنے ہم عصر کا۔ ہم عصر کا کیا مطلب ہے؟ شباش، فقیر اللہ کا، فقیر اللہ آزاد۔ ہاں، ایک ہی عمر کے، ٹھیک ہے، ہم عمر جس کو بولتے ہیں، اسی کو ہم عمر بولتے ہیں۔ ایک ہی زمانے کی، ایک ہی عمر کے بچے نہیں، ایک ہی مطلب اگر فار ایگزامپل ہم بات کریں گے جیسے ولی دکنی 1668 میں پیدا ہوئے ہیں، تو اسی کے درمیان، اسی کے آس پاس، ٹھیک ہے، 1670 یا اس کے 2-3 سال پہلے، 2-3 سال بعد، اسی دور کے، ویری گڈ، اسی کو ہم عصر بولتے ہیں۔ ولی نے اپنے کلام میں ایک ہم عصر فقیر اللہ آزاد کا بھی ذکر کیا ہے، کس نے؟ اپنے کلام میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ولی کا ہم عصر شاعر فراقی تھا، جس سے ولی کی ادبی چشمک تھی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ ولی کا ہم عصر اور ایک تھا، شاعر فراقی تھا، جس سے ولی کی ادبی چشمک تھی۔ ادبی چشمک تھی مطلب کیا ہے اس کا؟ ویری گڈ صوفیہ ہینا۔ ہاں، تو بات کریں گے ولی کا جو ہم عصر تھا شاعر فراقی تھا، جس سے ولی کی ادبی چشمک تھی، یعنی کمپٹیشن تھا۔ کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، آپ کے کلاس میں آپ کے دوست بھی ہوتے ہیں، تو آپ کی دونوں میں کمپٹیشن لگا رہتا ہے کہ میں آگے جاؤں گا، دوسرا بولتا ہے میں آگے جاؤں گا، تو اس طرح کا جو کمپٹیشن ہوتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں ادبی چشمک، ٹھیک ہے۔ سید ابو المالی ہے بچے، مسلم دوست ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ شمس الدین ہے، لکھ لیجیے، سید ابو المالی ہے، شمس الدین ہے، اس کے علاوہ سراج ہے، سراج کے علاوہ محمد مراد ہے، محمد یار خان ہے، اس کے علاوہ کامل و اکمل ہے، لکھ لیجیے۔ لکھ لیا؟ سید ابو المالی، شمس الدین، سراج، کامل و اکمل، محمد مراد، محمد یار خان، یہ سارے کے سارے ان کے مسلم دوست تھے۔ چلیے اس کے بعد دیکھیے، ولی کا مقابلہ جو ہے چاصر سے کیا جاتا ہے، کس سے؟ ولی کا مقابلہ کس سے کیا جاتا ہے؟ چاصر سے کیا جاتا ہے، اور ولی کو اردو کا چاصر کہا جاتا ہے۔ آپ کو ایگزام میں پوچھا جا سکتا ہے، خدائے سخن جو میر تقی میر کو کہا جاتا ہے، حیوان ظریف غالب کو کہا جاتا ہے، اور اسی طرح ولی دکنی کو اردو کا چاصر کہا جاتا ہے، اردو کا چاصر۔ یہ لقب آپ کو یاد ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ لکھ لیے؟ یہاں تک کلیئر ہے؟ مجھے بتائیے، آگے بڑھتے ہیں۔
तो इसके बाद लिख लीजिए वली दक्नी के कारनामे। वली दक्नी के कारनामे लिख लीजिए। वली के दीवान का कलमी नुस्खा पेरिस में है। जो है वली के दीवान का कलमी नुस्खा पेरिस में है। वली के दीवान का कलमी नुस्खा पेरिस में है। इसके बाद लिख लीजिए वली का दीवान पहली मर्तबा कहाँ से शाया हुआ? लंदन में शाया हुआ। ये वही दीवान है जो दिल्ली पहुंचा था 1719 में, और ये पहली मर्तबा इसकी इशाअत जो है कहाँ से हुई थी? लंदन से हुई थी। लंदन में पहली दफा शाया हुआ था वली का दीवान, पहली मर्तबा लंदन से शाया हुआ था। इसके बाद वली की दो वली के दीवान में दो मुख्तसर मसनवियाँ हैं, मुझे नाम बताइए शहबाज। वली की दीवान में दो मुख्तसर मसनवियाँ हैं, मुझे नाम बताइए। एग्जाम में एक मसनवी का नाम पूछा गया था। इनके दीवान में ही जो है इनकी दो मुख्तसर, ठीक है, मसनवियाँ हैं, नाम बताइए। वली के दीवान में की दो मुख्तसर मसनवियाँ हैं। दर तहरीफ शहर सूरत, वेरी गुड, ये एग्जाम में बना था ये क्वेश्चन, वेरी गुड रीबा सोफिया। और दूसरा शबाश, दूसरी मसनवी, दूसरी मसनवी का नाम बताइए। वेरी गुड। तो दूसरी मसनवी जो है, पहली मसनवी जो थी बगैर उन्वान की थी, उसका कोई उन्वान नहीं था। दूसरी मसनवी को उन्वान था दर तहरीफ शहर सूरत। तो ये वली के दीवान में दो मुख्तसर मसनवियाँ हैं, इनका आप नाम याद रखेंगे। तो पहली मसनवी की बात करेंगे, ये बगैर उन्वान की थी, इसका कोई उन्वान नहीं था। और जो दूसरी मसनवी दर तहरीफ शहर सूरत, इसका एग्जाम में क्वेश्चन बना था ये, इसका आप देखेंगे, लिख लीजिए। पहली जो मसनवी थी बगैर उन्वान की थी, दूसरी थी दर तहरीफ, यहाँ पे बोर्ड में लिखने में प्रॉब्लम हो रही है। दर तहरीफ शहर सूरत, ये जो है दूसरी मसनवी का उन्वान है। दर तहरीफ शहर सूरत और पहली मसनवी बगैर उन्वान की है। तो दर तहरीफ शहर सूरत, इस मसनवी की बात करेंगे, इसमें जो है सूरत की तारीफ की गई है। किसकी? सूरत, जो कि गुजरात में है, ठीक है। इसमें जो है सूरत की तारीफ की गई थी, किसमें? दर तहरीफ शहर सूरत। आपको नाम से ही पता चलेगा, दर तहरीफ शहर सूरत, इस मसनवी में सूरत की तारीफ की गई है। ये मसनवी जो है कितने अशार पर मुश्तमिल है? 47 अशार पर ये मसनवी शामिल है। और बगैर उन्वान जो इनकी मसनवी है वो कितने अशार पर मुश्तमिल है? 31 अशार पर वो मुश्तमिल है। जो बगैर उन्वान की मसनवी है 31 उसके अशार है। दर तारीफ शायरी सूरत की बात करेंगे, इसके कितने अशार है, कितने अशारों पर ये मुश्तमिल है? तो 47 अशारों पर ये मुश्तमिल है। इसमें जो है सूरत की तारीफ की गई है। क्लियर है शबाश? हाँ, 31 47। इसके बाद लिख लीजिए वली ने सूरत को क्या क्या कहा है? वली ने सूरत को क्या कहा है? वली ने सूरत को बाबुल मलिका कहा है। ये भी बहुत अहम है। वली ने सूरत को बाबुल मलिका भी, वेरी गुड, बाबुल मक्का, हाँ वेरी गुड बच्चे। वली ने सूरत को बाबुल मक्का भी कहा है। वली ने सूरत को बाबुल मक्का कहा है, ठीक है। इसके बाद, हाँ बच्चे, मलिका नहीं मक्का है। इसके बाद लिख लीजिए वली ने अपनी मसनवियों में गुजरात और शहर सूरत का जिक्र किया है।
ٹھیک ہے، انہوں نے کیا بتایا، انہوں نے اپنی مصنوی میں کن جو ہے کہاں کا ذکر کیا ہے؟ گجرات اور شہر سورت کا ذکر کیا ہے ولی نے اپنے مثنویوں میں. ٹھیک ہے، ولی نے اپنے مثنویوں میں گجرات اور شہر سورت کا ذکر کیا ہے. اس کے بعد لکھ لیجئے، ولی نے ایک اور مثنوی شاہ وجیہ الدین کے بارے میں بھی لکھی تھی. اس کے بارے میں شاہ وجیہ الدین کے بارے میں بھی لکھی تھی. نام لکھ لیجئے، ولی نے ایک اور مثنوی شاہ وجیہ الدین ولی نے ایک اور مثنوی شاہ وجیہ الدین کے بارے میں بھی لکھی تھی، جس کا تعلق گجرات سے تھا. ان کا تعلق کہاں سے تھا؟ گجرات سے تھا. ایک تو ہم نے اوپر بات کی، ان کے دیوان میں 2 مختصر مثنویاں ہیں. پہلی مثنوی جو بغیر عنوان کی ہے، اور دوسری مثنوی در تحریف شہر صورت. اور اس کے علاوہ بھی ولی دکنی نے اور ایک مثنوی لکھی تھی. اس کے بارے میں شاہ وجیہ الدین کے بارے میں انہوں نے مثنوی لکھی تھی. ان کا تعلق جو ہے کہاں سے تھا؟ شاہ وجیہ الدین کا تعلق جو ہے گجرات سے تھا. اس کے بعد لکھ لیجئے، ولی نے اپنے کلام میں فارسی شعراء میں سے انوری، عرفی اور خاقانی کا ذکر کیا ہے. جو ولی دکنی ہے، انہوں نے اپنے کلام میں فارسی شعراء کا ذکر کیا ہے، جن کا نام کیا ہے؟ عرفی ہے، انوری ہے، خاقانی ہے. اور ان کا ذکر انہوں نے کیا ہے اپنے فارسی کلام میں. اور اپنے دیوان میں انہوں نے ہندو دوستوں کا ذکر کیا ہے، اور اپنے مسلم دوستوں کا ذکر انہوں نے اپنے دیوان میں کیا ہے. لیکن فارسی کلام میں انہوں نے جو ہے فارسی شعراء، ولی نے اپنے کلام میں فارسی شعراء کا ذکر کیا ہے، جن کا نام ہے عرفی، انوری اور خاقانی. دیوان میں نے الگ سے بتایا ہے، دیوان میں انہوں نے ہندو دوست اور مسلم دوست کا ذکر کیا ہے، اور انہوں نے اپنے کلام کے اندر فارسی شعراء کا ذکر کیا ہے، جن کا نام ہے، لکھ لیجئے، عرفی، انوری اور خاقانی. عرفی، انوری اور خاقانی کا ذکر انہوں نے اپنے کلام میں کیا ہے. یہ فارسی شعراء ہے سارے کے سارے، عرفی، خاقانی اور انوری فارسی شاعر ہے یہ. اس کے بعد لکھ لیجئے، ولی دکنی کی کل کتنی قصائد ہیں؟ ان کے کل کتنے قصیدے ہیں؟ میں بتا چکی ہوں بہت باری. ولی دکنی کی ٹوٹل کتنے قصیدے ہیں؟ ویری گڈ. تو بات کریں گے ولی دکنی کے 6 قصائد ہیں. تمام ان کے قصیدے جو ہے مذہبی ہے. ان کے سارے قصیدے جو ہے کیا ہے؟ مذہبی ہے. ولی کا صرف ایک قصیدہ خطابیہ ہے، صرف ان کا ایک قصیدہ خطابیہ ہے، جو حضرت میرا محی الدین کی مداح میں ہے. باقی جو 5 ان کے قصیدے ہیں وہ کیا ہے؟ مذہبی. وہ سوری، ایک تو خطابیہ ہیں، باقی سارے ہیں بیانیہ، تمہیدیہ ہیں. سوری، ویری گڈ، سوری بتانے میں غلطی ہو گئی تھی. تو کیا بتایا تھا میں نے؟ ولی دکنی کی ٹوٹل 6 قصائد ہے، تمام قصائد مذہبی ہے. اور ولی کا صرف ایک قصیدہ جو ہے کیا ہے؟ خطابیہ ہے، جو کہ کس کی مداح میں ہے؟ حضرت میرا محی الدین کی مداح میں ہے. اور باقی 5 تمہیدیہ قصیدے ہیں. اور بات کریں گے کلیات ولی میں ٹوٹل کتنے اشعار ہے؟ تو 3500 اشعار ہے. کلیات ولی میں کتنے اشعار ہے؟ تو 3500 اشعار کلیات ولی میں شامل ہے. اس کے بعد لکھ لیجیے، شاباش. تک سبھی کو کلیئر ہے؟ لکھ لیجیے، ولی نے اپنی فارسی رسالہ جس کا نام ہے نور المعرفت، فارسی رسالہ ہے نور المعرفت، ولی نے ایک فارسی رسالہ نور المعرفت کے نام سے بھی لکھا تھا، جو تصوف سے متعلق نہیں ہے. یہ رسالہ جو ہے فارسی میں ولی دکنی نے لکھا تھا. یہ جو رسالہ ہے جس کا نام ہے نور المعرفت، یہ تصوف سے متعلق نہیں ہے، بلکہ اس کی ایک مدرسہ ہدایت بخش نامی کی تعریف میں ہے. یہ رسالہ ہے جو ہے کس کی تعریف میں ہے؟ ایک مدرسہ ہدایت بخش نامی کی تعریف میں ہے یہ فارسی رسالہ، جس کا نام نور
معرفت ہے. یہ جو ہے تصوف سے متعلق بالکل بھی نہیں. ولی دکنی نے ایک فارسی رسالہ نور المعرفت کے نام سے بھی لکھا تھا جو تصوف سے متعلق نہیں ہے بلکہ ایک مدرسہ ہدایت بخش نامی کی تعریف میں ہے. لکھ لیا ہے؟ میں پھر سے بتاؤں. شباش. رسالہ جو تھا فارسی کا نور المعرفت نام تھا اس کا. رسالے کا نام آپ یاد رکھیں گے. تو اس کے بعد لکھ لیجیے کلیات ولی کو پہلی دفعہ 1833 عیسوی میں کلیات ولی کو پہلی دفعہ 1833 عیسوی میں فرانسیسی مشترک ٹھیک ہے فرانسیسی مشترک گارسا دتاسی نے فرانسیسی زبان کے مقدمے کے ساتھ شائع کیا تھا جس مقدمہ کا ترجمہ یوسف حسین خان نے کیا تھا. ولی کے کلیات کو پہلی دفعہ 1833 میں فرانسیسی ولی کے کلیات کو پہلی دفعہ 1833 عیسوی میں فرانسیسی متشرق گارسا دتاسی یہ بھی فرانس کے ہی تھے. یہ فرانس کے تھے. ٹھیک ہے. گارسا دتاسی جو ہے فرانس کے ہی تھے. کلیات ولی کو پہلی دفعہ 1833 عیسوی میں فرانسیسی متشرق گارسا دتاسی نے فرانسیسی زبان کے مقدمے کے ساتھ شائع کیا تھا جس مقدمے کا ترجمہ یوسف حسین خان نے کیا تھا. لکھ لیا. کلیات ولی کو پہلی دفعہ 1833 میں ڈیٹ آپ یاد رکھیں گے فارسی متشرق گارسا دتاسی نے فرانسیسی زبان کے اندر ہی مقدمے کے ساتھ شائع کیا تھا. اس کا مقدمہ یوسف حسین خان نے کیا تھا. اس کے بعد لکھ لیجئے شباش. 1989 میں 1989 میں ایک سیکنڈ بچے ایک سیکنڈ ویٹ کریے. لکھ لیجئے 1927 عیسوی میں 1927 عیسوی میں احسن مارہروی نے بھی کلیات ولی انجمن ترقی اردو کے زیر اہتمام شائع کیا تھا. تو پہلی دفعہ انہوں نے یہ کس نے کیا تھا گارسا دتاسی نے 1833 میں اور اس کا مقدمہ یوسف حسین خان نے کیا تھا. اور اس کے بعد بات کریں گے 1900 پہلے میں نے بتایا 1833 اس کے بعد 1927 میں احسن مارہروی نے بھی کلیات ولی انجمن ترقی اردو کے زیر اہتمام شائع کیا تھا ٹائپ شکل میں. کس میں؟ ٹائپ شکل میں 1927 عیسوی میں. پہلی بار گارسا دتاسی نے 1833 میں اس کے بعد 1927 میں احسن مارہروی نے. ایک سیکنڈ میں لکھتی ہوں. احسن مارہروی نے بھی اس کو انجمن ترقی اردو کے زیر اہتمام شائع کیا تھا. ٹھیک ہے 1927 عیسوی میں. اس کے بعد 1989 میں ٹھیک ہے تیسری مرتبہ 1989 میں پہلی بار 1833 دوسری بار 1927
तीसरी बार 1989 ईस्वी में कुलियात वली को नूरुल हसन हाशमी ने मुरतब करके बसीत मुकदमा माह फरंग के साथ शाया किया 1989 में। तीसरी मरतबा इसको नूरुल हसन हाशमी ने मुरतब किया है। पहली दफा गारसद अतासी ने, दूसरी दफा एहसन मारहरवी ने, तीसरी दफा नूरुल हसन हाशमी ने इसको मुरतब किया था, मुरतब करके बसीत मुकदमा माह फरहंग के साथ शाया किया। और इसके बाद बात करेंगे कुलियात वली जो है, कुलियात वली मरतबा नूरुल हसन हाशमी का पेश लफ्ज किसने क्या तहरीर किया था, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करेंगे 1989 में कुलियात वली को मुरतब करके किसने शाया किया था, नूरुल हसन हाशमी ने, लेकिन इसका पेश लफ्ज किसने तहरीर किया था, कुलियात वली जो है मरतबा नूरुल हसन हाशमी, इसका पेश लफ्ज किसने तहरीर किया था, तो लफ्ज महमूद इलाही ने तहरीर किया था। महमूद इलाही बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद लिख लीजिए महमूद इलाही। पहली दफा 1833 में गारसद अतासी ने, उसके बाद एहसन मारहरवी ने 1927, उसके बाद नूरुल हसन हाशमी ने 1989। क्लियर हुआ? शाबाश, मुझे बताइए, कंफ्यूजन अगर है मुझे बताइए, उसको क्लियर करेंगे फिर। आप अपने हिसाब से इसको 2-3 दफा पढ़ेंगे, जो आपको लगेगा इंपॉर्टेंट है उसको हाईलाइट करेंगे, उसको रिपीट करेंगे और ये आपको जहन में रह जाएगा। इसके बाद इसकी जो वली के मुतालिक कुछ मुख्तलिफ आरा ख्यालात है उनको लिख लीजिए। वली के मुतालिक मुख्तलिफ आरा ख्यालात। सबसे पहले मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दफ़ा एग्जाम में पूछा गया है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा है। एग्जाम में क्वेश्चन बना था, वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम किसने कहा है, तो आज़ाद ने कहा है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा है। ठीक है। उसके बाद आज़ाद ने वली को उर्दू, ये दूसरा है, आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी में वही मकाम दिया है जो अंग्रेजी शायरी में चासर और फारसी शायरी में रूदकी को हासिल है। तो अगर हम देखेंगे, वली दकनी को जो है शायरी में वही मुकाम दिया है आज़ाद ने जो अंग्रेजी शायरी में चासर को है और फारसी शायरी में रूदकी को है। अंग्रेजी शायरी में वो मकाम चासर को है, फारसी शायरी में वो मकाम जो है रूदकी को है, जो आज़ाद ने वली दकनी को उर्दू शायरी में दिया है। आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी में वही मकाम दिया है जो अंग्रेजी शायरी में चासर और फारसी शायरी में रूदगी को हासिल है। ठीक है। उसके बाद लिख लीजिए, वली ने, सॉरी, एक सेकंड रुकिए, चलिए दूसरा लिख लीजिए। मीर ने वली को मुस्लिमुल सबूत उस्ताद करार दिया है। मीर ने वली को मुस्लिमुल सबूत उस्ताद करार दिया है। मुस्लिमुल सबूत में यहाँ पर लिखूंगी। मीर ने वली को मुस्लिमुल सबूत उस्ताद करार दिया है। किसने? मीर ने। उसके बाद दूसरा, इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए, मीर ने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है। मीर ने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है। ये बीपीएससी में इस बार एक क्वेश्चन बना था। मीर ने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है। वहां पर इनडायरेक्टली इस क्वेश्चन को पूछा गया था बच्चे, लेकिन क्वेश्चन बना था, आंसर उसका यही था। मीर ने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है। उसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए, नुकातुश्शरा में जो मीर तकी मीर का तज़किरा है, नुकातुश्शरा में मीर ने वली से मुतलिक लिखा है कि वो शैतान से ज्यादा मशहूर है। किसने लिखा है? जो मीर तकी मीर है, इन्होंने अपने तज़किरे में लिखा है, नुकातुश्शरा में क्या लिखा है कि वली तकनी जो है शैतान से भी ज्यादा मशहूर है।
نکات الشعراء میں میر نے ولی کے متعلق لکھا ہے کہ وہ یعنی کہ ولی دکنی شیطان سے زیادہ مشہور ہے. لکھنا آئے گا یا میں بورڈ پہ لکھوں؟ بچے بورڈ پہ لکھنا ہے کیا مجھے بتائیے. اف یس دین ٹائپ یس کریے. شاباش. چلیے جہاں پہ پرابلم ہوگی مجھے بتائیے میں لکھوں گی. اس کے بعد اب لکھ لیں گی میر نے ولی کے متعلق لکھا ہے. میر نے ولی کے متعلق لکھا ہے معشوق جو اپنا تھا باشندہ دکن کا تھا. معشوق جو اپنا تھا باشندہ دکن کا تھا. میر نے ولی کے متعلق لکھا ہے معشوق جو اپنا تھا باشندہ دکن کا تھا. نیکسٹ لکھ لیجیے بہت اہم ہے. ولی کے کلام کو شمالی اور جنوبی ہند کے درمیان لسانی و ادبی پل قرار دیا گیا ہے. ولی کی کلام میں کوشچن بنتا ہے وہ کس کے کلام کو شمالی اور جنوبی ہند کے درمیانی لسانی و ادبی پل قرار دیا ہے؟ تو ولی دکنی کے کلام کو. ولی دکنی کے کلام کو شمالی اور جنوبی ہند کے درمیان لسانی و ادبی پل قرار دیا گیا ہے. بہت اہم ہے. ولی کے کلام کو شمالی اور جنوبی ہند کے درمیان لسانی و ادبی پل قرار دیا گیا ہے. لسانی و ادبی پل قرار دیا گیا ہے ولی دکنی کے کلام کو. یاد رہا؟ شاباش. مجھے بتائیے. یہ کچھ اہم پوائنٹس ہیں جو آپ کو یاد رکھنے ہیں. ان کے حوالے سے آپ ان کی پیدائش وفات یاد رکھیں گے. ان کی مثنوی یاد رکھیں گے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں گے ان کے دیوان میں کن مسلم دوستوں کن جو ہے ہندو دوستوں کا ذکر کیا گیا ہے. ولی دہلی کتنی بار گئے تھے, کس کے عہد میں گئے تھے, کس کے ساتھ گئے تھے, کہ وہاں پر کس کی ان کی ملاقات ہوئی تھی. اور بات کریں گے ان کی مثنویاں جو دو ہے اس کے حوالے سے وہ جو ہے آپ یاد رکھیں گے. ان کے کتنے قصیدے ہیں وہ یاد رکھیں گے. اور ان کی کچھ آر و خیالات ہے یہ بھی آپ یاد رکھیں گے. اور ان کا جو فارسی رسالہ ہے نور المعرفت تو تصوف سے متعلق نہیں. آپ کو ایگزام میں یہ کوشچن پوچھا جا سکتا ہے. تو ان کا رسالہ جو ہے نور المعرفت یہ تصوف سے متعلق ہے. تو یہ بالکل بھی تصوف سے متعلق نہیں ہے. یہ جو ہے ایک مدرسہ ہدایت بخش نامی کی تاریخ میں یہ رسالہ لکھا گیا ہے. تو اس طرح کی چیزیں آپ یاد رکھیں گے. باقی آپ کو اتنا جو ہے یاد رکھنا نہیں ہے یہاں پر. آگے آگے جتنا جائیں گے تو آپ کو زیادہ سے زیادہ یاد رکھنا ہے. کیونکہ آگے سے تصنیفات بھی ہے جو کہ شاہ عظیم آبادی کی ہے, اصغر گونڈوی کی ہے. ان کی کچھ اہم تصنیفات بھی ہیں ان کو یاد رکھنا ہے. کیونکہ ولی دکنی کے حوالے سے بس آپ یہ یاد رکھیں گے تو آپ کا ہو جائے گا. کلیئر ہوا؟ بچے بتائیے مجھے اگر کہیں پہ کنفیوژن ہے تو اس کو کلیئر کریں گے. کل کے کلاس میں ہم یہ تک میل کے بارے میں پڑھیں گے اور اس کے بعد غالب کے بارے میں پڑھیں گے. اور آگے جو ہے دو دو غزل کو شاعروں کو ہم ایک ساتھ پڑھیں گے. کلیئر ہے؟ اگر کنفیوژن ہے کہیں پہ مجھے بتائیے. تو چلیے پھر میرے خیال سے آج کا کلاس ہم رکھتے ہیں. تو آپ سبھی کو پتا ہے ٹیسٹ کے بارے میں. اور کل آپ سبھی بچے جو ہے کلاس کو جوائن کریں گے. جو کل 9 بجے آپ کی کلاس ہوگی پیپر فرسٹ کے حوالے سے وہ کلاس آپ سبھی اٹینڈ کریں گے. ہاں بچے یہ نا میں کوشچن بھول گئی تھی. بتائیے مجھے جو بوتیکا کا ترجمہ اور کس نے کیا تھا؟ ایک تو جمیل جالبی نے اور اس کے علاوہ میں نے بتایا تھا شمس الرحمن فاروقی نے اور ویری گڈ عزیز احمد کے علاوہ میں نے چوتھا بتایا تھا. اس کا نام مجھے بتائیے. وہ کون سا چوتھا شاعر ہے جس نے بوتیکا کا ترجمہ کیا تھا اور کس کے نام سے کیا تھا؟ بتائیے بتائیے. شباش. یہ نہ بتا رہی تھی. پہلے آپ نے بولا تھا کوشچن ہے میم. اب جواب دیجیے کہ جہاں پر ہم نے اس کو لکھا ہے وہاں پر آپ اس کو لکھیں گے.
عزیز احمد شمس فاروقی جمیل جالبی کے علاوہ اور بھی کسی نے اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ نا محمد حسن ہے یا محمد یاسین ہے؟ یہ تو صحیح ہے بالکل، مغربی جو ہے شہریات کے نام سے انہوں نے اس کا ترجمہ کیا تھا، مغربی شہریات کے نام سے محمد حسن ہے۔ ہاں، محمد یاسین نہیں ہے، میرے خیال سے آپ کو کوئی کنفیوژن ہوا ہے۔ محمد حسن نے مغربی شہریات کے نام سے بوتیکا کا ترجمہ کیا ہے، اور اس کو لکھیں گے، آپ یاد رکھیں گے۔ عالم سرور نے کیا بچا؟ عالم سرور نے کیا کیا ہے؟ بہت سارے بچوں نے جو اس کوشچن کا جواب نہیں لایا ہے۔ میں نے ہوم ورک کوشچن رکھا تھا نا آپ کے لیے، تو 3 بجے 3 جواب دے رہے ہیں۔ چمن جہاں بچے آپ نے کیا لکھا ہے عالم سرور میں؟ سمجھی نہیں کچھ، کلیئر کیجیے اس کو۔ شاباش۔ چلیے کوئی بات نہیں، تو کل مجھے میں آپ کو جو ہے پھر سے بتا رہی ہوں، کل اس کو کلیئر کر کے آئیے گا کس نے کس نام سے اس کا ترجمہ کیا ہے، کیونکہ تینوں کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں، اور نیکسٹ والا جو ہے جس میں آپ کو کنفیوژن ہے، کچھ بچوں کا صحیح ہے کچھ کا کنفیوژن ہے، اس کو کل مجھے آپ کلیئر کر کے بتائیں گے، کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے۔ چلیے، ہاں محمد حسن ہے بچے، لیکن کس نام سے کیا ہے؟ مغربی شہریات کے نام سے، لیکن کچھ بچوں کا تھوڑا سا اور کنفیوژن ہے، وہ دور ہونا چاہیے۔ ہاں بچے پہلے سے پہلے جو ہے 1833 میں، اس کے بعد 1927 میں، اس کے بعد 1989 ہے۔ چلیے پھر، چلے پھر آج کی کلاس ہم یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں کل کی کلاس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، لیکن صبح کا کلاس جو ہے آپ اٹینڈ ضرور کریں گے، صبح کے 9 بجے۔ چلیے اللہ حافظ۔